अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। एक मर्तबा का वाकया था, ईद का दिन था। ईद के दिन दुगाना पढ़ के शौहर घर आया, बीवी को साथ लेकर दस्तरखान लेकर के बैठा। तवज्जो करना, दस्तरखान लेकर के बैठा। उतने में बाहर से आवाज आई, ईद का दिन है, कोई फकीर को खिलाने वाला। जैसे ही सदा आई, आवाज आई, ईद का दिन था। उसने कहा, यार क्या लोग हैं, ईद के दिन भी चले आते हैं भीख मांगने के लिए। और अपने नौकरों से कहा, इसको धक्के मार के भगाओ, ये जो आया है। कुरान कहता है, अगर कोई आपके पास भीख मांगने आए, उसको भीख नहीं दे सकते हो ना, अच्छी बात कह के उसको टाल दो। कोई भीख मांगने है ना, आप उसको ये कहो, भाई बाबा माफ करो, जाओ, नहीं दे सकते। अच्छी गुफ्तगू, बल्कि अच्छी गुफ्तगू कह के टाल देना ये सदका देने से भी बेहतर है। आपने उसको इज्जत से रुक सकते ना, माफ कर दो बाबा, नहीं दे सकते, आप हमारे पास नहीं है, माजरत चाहते हैं, अच्छे अल्फाज कहो, सदका देने से बेहतर। और आपने सदका दे के उसका दिल दुखाया तो आपका सदका देना कोई काम नहीं। अच्छे अल्फाज से टाल। कुछ लोगों को देखते हैं, कहते अरे इतना हट्टा कट्टा है, भीख मांग रहा है, कमाता नहीं, चल भाग यहां से। आप ऐसा न करें। अगर आपको तलकीन ही करना है कमाने की, मैं भी करता हूं। पहली बात तो तंदुरुस्त लोगों को भीख मत दिया करो, मत दो भीख। बल्कि कुछ लोगों ने तो हमारे शहर में धंधा बना लिया है। छोटे छोटे बाप जो वो कौड़ियां खेल रहा है, बाप ताश के पत्ते खेल रहा है, शराब पी के पड़ा रहता है, जुआ खेलता है, ऐश करता है, छोटे छोटे बच्चों को भीख मांगने पे लगा देते हैं। छोटे बच्चों को भी भीख मत दो, और मुसलमानों के बच्चों को तो खास तौर पे मत दो उन्हें भीख। बिगाड़ रहे हो तो उन्हें भीख देकर। कुछ लोग कहते हैं कि इनको क्या हो गया, ये तो अब भीख भी देने से मना कर। मैं कहा कि मैं तो ये कहता हूं, जरूरतमंदों को दो, इनको क्यों बिगाड़ते हो? अरे ये कौम का छोटा सा बच्चा आज मांग रहा है, ये कल कमा के कब खाएगा? इसको भीख मांग के खाने की आदत पड़ जाएगी, कमा के कब खाएगा? छोटी छोटी बच्चियां आज भीख मांग रही, देखते देखते जवान हो जाएगी, उसकी आबरू लूट ली जाएगी। यही तो होता है। ये सिस्टम खत्म करो शहर से। और वो रिकामे जो वो ऐश करते हैं बच्चों के भीख पर, उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाओ। लेकिन आपका उसलूब अच्छा हो, तरीका अच्छा हो। कोई हट्टा कट्टा भीख मांगा, भाई ये काम नहीं, तू काम से लग, तू काम कर। बल्कि आप अगर कर सकते हो तो भी करेगी, तू क्या हुनर जानता है मुझे बता, मैं तुझे करके देता हूं। उसको काम दाम करके दो, कुछ दिला के दो, ठेला लगा के दो, जो भी आप कर सकते हो करके दो। गुफ्तगू अच्छी करो, दिल मत तोड़ो उसका, मांगने वाले का भी दिल मत तोड़ो, अच्छे से बोलो, अच्छे से रुखसत करो। पहली बात तो आपसे ये कहता हूं, जो गांठ बांधने के लिए कहना, जबान इतनी मीठी कर लो कि बात कोई सुने तो कहे, यार ऐसा लगता है जैसे किसी ने जबान में शहद घोल दिया है, शहद घोल दिया है जबान के अंदर किसी। ये चीज होती है, ये कैफियत होती है, ये मामलात होते हैं। ऐसे मोमिन की जबान बड़ी, हदीस पाक में आता है ना कि अच्छी गुफ्तगू करो। अच्छी गुफ्तगू सदके के मुतरादिफ है। बल्कि कुरान भी कहता है, वक़ूलू क़ौलन सदीदा, लोगों से अच्छी गुफ्तगू करो, मीठी गुफ्तगू करो। दिल तोड़ने वाली गुफ्तगू मत करो, दिल जोड़ने वाली गुफ्तगू करो। तो उसने कहा, इसको धक्के दे के निकालो बाहर, धक्के दे के निकालो। और उसको धक्का जी, अब नौकरों को तो हुक्म था, नौकर ने जो धक्का दिया वो गिर पड़ा। जब वो गिर पड़ा तो उसने गिरते गिरते कहा, मौला इसको अपनी दौलत पर बड़ा घमंड है, गुरूर है इसको अपनी दौलत पर, छीन ले इससे और मुझे दे दे। क्या कहा? छीन ले इससे और मुझे दे। बदुआ दी उसने, मजलूम था वो तो चला गया, खुदा जाने फिर कहां गया। दिन गुजरते गए, इसका धंधा ठप होता गया, रिवर्स गियर लगा इसको। आप अपनी जबान में कहते हो ना रिवर्स गियर, रिवर्स गियर। अगर आपको भी कभी कारोबार के मामले में, इज्जत के मामले में, तरक्की के मामले में कभी रिवर्स गियर लगे, यानी उल्टी गिनती आपकी शुरू हो, तो कभी बैठ के सोचना कि किसी का दिल तो नहीं दुखाया। मैं लिख कर देता हूं गारंटी के साथ, जब तक आप किसी अहले दिल का दिल नहीं दुखाओगे, तब तक आपकी उल्टी गिनती शुरू नहीं होगी। इज्जत के मामले में, वकार के मामले में, शान के मामले में, दौलत के मामले में आपने कहीं ना कहीं चूकी की है, गलती की है। अल्लाह के गुनाह करोगे, अल्लाह बड़ा करीम है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो समद है, वो माफ करता है, नजरअंदाज करता है। लेकिन बंदों का दिल दुखाते हो तो फौरन पकड़ होती है, गिरफ्त होती है। इसलिए दिल दुखाने से परहेज करो। मुझसे एक मर्तबा इंटरव्यू में किसी ने पूछा था, एक जुमले में बताएं कि वली किसे कहते हैं। मुझसे किसी ने पूछा था, एक जुमले में बताएं कि वली किसे कहते हैं। मैंने एक जुमले में जवाब दिया था, जो अपने दिल को साफ करता है, जो अपना दिल
اپنا دل سنوار لے اور دوسروں کا دل سنبھال لے وہ ولی بن جاتا ہے. جو خود کا دل سنوار لے اور دوسروں کا دل سنبھال لے وہ ولی بن جاتا ہے. بس دلوں کا معاملہ ہے ولایت کا. ولایت کا تعلق دلوں کا ہے. جب تم اپنا دل سنوار کر دوسروں کا دل سنبھال لیتے ہو تو پھر تمہارے دل کا کنیکشن خدا سے جڑ جاتا ہے, اور خدا سے جڑنے ہی کو ولایت کہتے ہیں. ورنہ تہجد بھی ولی نہیں بناتی, مصلیوں پر کھڑے رہنا بھی ولی نہیں بناتا, تسبیحاں جپنا بھی ولی نہیں بناتی, حقوں کی صدائیں بھی ولی نہیں بناتی, الا اللہ کے نغمے بھی ولی نہیں بناتے. اس وقت تک جب تک کہ دل نہ سنور جائے اور لوگوں کا دل نہ سنبھالو. حضرت عارف رومی مولانا روم کہتے ہیں کہ اللہ کے طرف کا راستہ, اللہ کی راہ کا, اللہ کے گھر کی طرف, وہ تو گھر اور زمان مکان سے پاک ہے, لیکن اس کی طرف, خدا کی طرف جو راستہ جاتا ہے وہ بندوں کے دل سے ہو کر کے جاتا ہے. جو بندوں کا دل نہیں سنبھال سکتا وہ کبھی اللہ تک نہیں پہنچ سکتا. بندوں کا دل خوش کرو, اللہ تک پہنچ جاؤ گے. تو عرض یہ کر رہا تھا, اس کی الٹی گنتی شروع ہوئی, کاروبار ڈھپ پڑنے لگا, یہ ہوا وہ ہوا, دھیرے دھیرے دکانیں بند ہوئی, کاروبار بند ہوا, نوکر چاکر غلام یہ وہ سب چلے گئے. آخری میں کھانے کو محتاج ہوا. جس کے گھر سے اپنے مالیگاؤں کے محاورے میں کہہ سکتے ہیں کہ سونے کا دھواں نکلتا تھا, اب اس کے گھر میں کھانے کو پریشانی ہے. اس کی بیوی نے کہا میں آپ کے ساتھ اس مصیبت اور مشکل میں نہیں رہ سکتی, آپ تو مجھے کھلا بھی نہیں سکتے, مکان بھی آپ کا بک گیا, مکان بھی آپ کا بک گیا, میں کہہ رہا ہوں کہ میری عزت پہ حرف آئے گا, آپ مجھے طلاق دے دیں. اس نے طلاق دے دی, وہ اپنے میکے چلی گئی. یہ چند ہی مہینوں میں پورا کھیل ہو گیا ایک بد دعا کی وجہ. کبھی کبھی بد دعا کا اثر برسوں بعد ہوتا ہے, لیکن ہوتا ضرور. بد دعا کبھی نہیں چھوڑے گی. جیسے بد دعا پیچھے لگی رہتی ہے آدمی کی. ایک شخص بیمار پڑا, بہت تعویذ کیا, بہت دبابا کیا, بہت ڈاکٹر وغیرہ کیا. وہ اس نے مجھ سے, میرے کچھ احباب ہمارے حافظ مقصود صاحب سے کہلوایا کہ ذرا سید صاحب کو کہو کہ استخارہ کر دیں. تو میں نے انہیں کے سامنے استخارہ کیا. تو میں نے پوچھا تو پتا چلا نہ اس کو کوئی بیماری ہے, نہ سحر ہے, نہ جادو ہے, نہ نظر بد ہے. اس نے کسی غریب کو مارا تھا, اسی کی بد دعا سے اس کو بیماری لگی. دیکھیے میں نے ان کو بتایا بھی, انہوں نے دیکھا بھی, حافظ صاحب نے اپنی آنکھ سے دیکھا. یہ حالات, میں آپ کو ڈرانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ حقائق ہے. چند مہینوں کے اندر اس کا مکان بکا, نوکر چاکر غلام یہ سب تباہ برباد, بیوی بھی خوبصورت گئی. اب یہ بندہ مانگنے لگا بھیک. توجہ, یہ جو سیٹھ صاحب تھے وہ بھیک مانگنے لگ گئے اب. اور جب بھیک مانگنے لگے کیا ہوا پتا ہے, پھر عید آئی. وہ عید آئی, اسی دروازے پر ایک فقیر آیا اور کہتا ہے آج عید کا دن ہے, کوئی کچھ کھلا سکتا ہے؟ اسی مکان میں, جو مکان کل تک کسی اور کا تھا آج کسی اور کا ہے, اسی مکان میں دونوں میاں بیوی بیٹھ کر دسترخوان سجا رہے تھے کھانا کھانے کے لیے عید کے دن. جیسے آواز آئی ہے کوئی فقیر کو کھلانے والا. اس مکان کے مالک نے کہا بی بی اٹھو اور پہلے اس کو کھلاؤ, بعد میں ہم کھائیں. اٹھو, اپنے ہاتھ سے اس کو کھانا دو, وہ فقیر کو, پھر ہم, آج عید کا دن ہے. جیسے ہی کھانا لے کر کے دروازے پہ گئی, چیخ ماری, کھانا ہاتھ سے گرا, بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑی. پتہ نہیں اس بھکاری کے چہرے میں کیا تھا کہ یہ مالک مکان کی بیوی بے ہوش ہو کے گر پڑی. پانی کے چھینٹے دی, ہوش میں آئی. شوہر نے پوچھا بی بی میری جان, میرے گھر کی آبرو, میرے گھر کی ملکہ, کیا ہوا, کیوں پریشان ہو گئی, کیوں بے ہوش ہو گئی, تکلیف کیا ہے تمہیں؟ اس فقیر کے چہرے میں کیا دیکھا؟ وہ جو فقیر تھا نا بھیک مانگنے کے لیے, یہ مکان اسی کا تھا پچھلے سال عید کے دن, اور اس وقت میں اس کے نکاح میں تھی, وہ میرا شوہر تھا. پچھلے سال عید کی بات ہے, مکان یہ اسی کا تھا, وہ میرا شوہر تھا, بہت مالدار تھا, بہت اللہ نے دولت سے نوازا تھا. پچھلے سال عید پر اسی وقت ہم کھانا کھانے بیٹھے تھے, ایک فقیر آیا تھا بھیک مانگنے کے لیے, اور وہ بھیک مانگا تو اس نے کہا دھکے دے کے نکال دو. جیسے ہی نوکروں نے دھکا دیا وہ گر گیا. گرتے گرتے اس نے کہا اللہ اس نے مجھ پہ ظلم کیا ہے, اس کی دولت چھین کر مجھے دے. پھر پتہ نہیں وہ فقیر کہاں چلا گیا. اس نے کہا کہ تمہیں بتا دوں وہ فقیر میں ہی تھا. اس دن کے بعد سے اللہ نے مجھے ترقی دی, اور آج اللہ نے مجھے اس مقام پہ پہنچا دیا. تو دیکھو بد دعا یہاں تک پہنچاتی. اس لیے اگر ترقی اور خوشیاں چاہتے ہو دعا لو, گھمنڈ چھوڑ دو, تکبر چھوڑ دو. طاقت دی اللہ نے, قوت دی, دولت دی, عزت دی, شہرت دی, انسان بن کے رہو. انسان, فرعون مت بنو,
نمرود مت بنو، گھمنڈ مت کرو، شیطان مت بنو. شیطان کو اس کے تکبر نے بگاڑا. انسان بنو. اللہ کے رسول علیہ السلام سے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، لوگ ملاقات کے لیے آتے ہیں، ہم آپ کے لیے کوئی